When you talk about foreign office, मुशर्रफ साहब के दौर में हम देखते हैं और ये दोनों तरफ से ये क्लेम किया जाता है कि वी आर ऑलमोस्ट देयर। हम कोई ना कोई सॉल्यूशन की तरफ थे, लेकिन फिर वो मुंबई और तमाम मामला हो गया, लॉयर्स मूवमेंट हो गई, मुशर्रफ साहब चले गए, डीरेल हो गया मामला। डू तो यू क्या हैव था, तो क्या था आपके ख्याल में, क्या था? यही था ना कि मैं वही हम बॉर्डर्स को पोरस कर देंगे। जी, तो ये कहना कि मुशर्रफ साहब के जाने से सब मुसीबत पड़ गई, या मुशर्रफ साहब को हम और सफर करते तो शायद कश्मीर सॉल्व हो जाता, मैं इस पे कोई यकीन नहीं ठीक हूँ। है। और ना ही मैं समझती हूँ। ये जरूर है कि पोरस बॉर्डर्स की आर्ग्यूमेंट तो मनमोहन सिंह ने सबसे अच्छी बात कही थी कि we can't change the borders, but we can make them irrelevant. उससे बेहतर बात तो शायद किसी भी सियासतदान ने 70 साल से ज्यादा हो गए हैं नहीं की। 75th ईयर है ये। मैं समझती हूँ कि कोई खास बात नहीं थी, पॉलिटिकल विल की बात जरूर थी। जिस बुनियाद पे इंडिया पाकिस्तान, आपने सही कहा कि पावर की बुनियाद पे अलग हुए, लेकिन जो दोनों तरफ इन्फिल्ट्रेट किया गया, जो कि भाई हम आइडियोलॉजी था और ये ब्ला ब्ला ब्ला, और अब जिस तरह हम पाकिस्तान और इंडिया दोनों तरफ देखते हैं, इंडिया ने तो अब हद कर दिया, उसमें तो कोई मतलब दो राय हो ही नहीं सकती, हमारे सामने ही है। इतनी आइडियोलॉजिकली टॉक्सिटी के बाद हम कैन वी गो टू नॉर्मल कि जहां हम बैठकर कश्मीर की बात कर सकें? देखिए, होने को तो सब कुछ हो सकता है। आई मीन, आई थिंक इंडिया और पाकिस्तान ऐसे मुल्क हैं कि आप उसको चाहें तो थोड़े महीनों के अंदर ही बदल सकते हैं। मगर सियासत दोनों में यहाँ तक पहुंची हुई है कि बीजेपी जो है वो भी डोमिनेंस से हेजेमनी की तरफ जा रही है, वो हिंदू राष्ट्र बनाने की कोशिश कर रही है। यहाँ पर मसला पहुंच रहा है कि पाकिस्तान में भी जो पार्टी अब इनकम्बेंट है वो चाहती है कि उसका डीप हो जाए उसकी इंट्रेंचमेंट, और वो लग नहीं रही। मसले हैं ना। तो जब आप इन सिक्योर हों तो फिर आप इतने बड़े नेशनल मामलों में नहीं पड़ते, क्योंकि ये बहुत सियासी इसमें फॉल आउट्स हो सकते हैं सीरियस। जब आप ताकतवर हो तो फिर आप ये चीजें कर सकते हैं, मगर इस वक्त ट्रांजिशन ऑफ पॉलिटिक्स इज मूविंग टुवर्ड्स फ्रैगमेंटेशन। द यूनिटी इशू इज डिस्कस्ड, नॉट रेयर। जब तक ये रहेगा, वो लीडरशिप है ही भी नहीं। आई मीन, आप देख लीजिए कि इस वक्त तो लग रहा है कि नरेंद्र मोदी की लीडरशिप के अंदर कश्मीर इज गोइंग टुवर्ड्स अ फुल फ्लेज्ड सेटलर कॉलोनियल इजराइल स्टाइल ऑक्यूपेशन, और ये बहुत ही प्रॉब्लमैटिक इशू है। इसको आप एडवर्टाइज कीजिए, आप इसको लोगों को ज्यादा समझने की जरूरत है इसके बारे में। आखिरी सवाल, अगर आप, मैं चाहूंगा कि इस पर अगर आप तफसीलन हमें बता सकें कि ये इशू रिजॉल्व करेगा कौन? पाकिस्तान इंडिया बैठ के टेबल पे करेगा, यूएन करेगा, या इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ लॉ करेगा? अल्टीमेटली किसके हाथ में ये भाग दौड़ है? सवाल तो बहुत अच्छा है, मगर मुझे कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही इस वक्त, गिवन द गवर्नमेंट इन इंडिया। उस लिहाज से तो मैं समझती हूँ कि ये स्टेप्स में ही हो सकता है, और सबसे बड़ा स्टेप तो यही होगा कि जो हुकूमत बैठी है इसको उतारा जाए, ताकि कुछ रिवर्सल की जाए कश्मीर में, ताकि जो चीज टूट गई है उसको फिर से बनाने की कोशिश की जाए या सोच उस पर दी जाए। मगर अगर इन बाकी हिंदुस्तानी हुकूमतों ने भी वही करना है जो ये हुकूमत कर रही है, तो फिर तो नाउमीदी के अलावा और तो कुछ नहीं कहा जा सकता। तो ये अगर तो इसको इरिवर्सिबल कर रहे हैं तो फिर आई थिंक फिर हमें सोचना पड़ेगा कि इंडिया पाकिस्तान की जो फॉल आउट है उसका क्या बनेगा, उसको कैसे रोका जाए, बिकॉज ये तो बिल्कुल अब जंग की तरफ जाएगा। आखिरी मुझे सवाल की इजाजत दीजिए। आई एम सो सॉरी, आपके जवाब से मेरे जहन में आया कि हम शायद पॉलिटिक्स को भी रिवर्स कर लें, हम हर चीज को रिवर्स कर लें, लेकिन जो कश्मीरियों के जहन में हमने जो दर्द, दुख और शायद नफरत और मोहब्बत बिठा दी है, इज दैट रिवर्सिबल? देखिए, कश्मीरी जो है उनकी रेजिलियंस जो है इज रिमार्केबल। रेजिस्टेंस की क्या बात, उनकी रेजिलियंस बहुत रिमार्केबल है कि उन्होंने दिखा दिया है कि वो, उनको समझ आती है कि उनका क्या सिचुएशन है, पाकिस्तान की क्या, बहुत उनमें गहराई है। हमने उनको समझने की कोशिश नहीं की, हमने उनको हमेशा क्लाइंट्स की तरह देखा है, और या देखा है जो जो ज्यादा सोच वाले हैं पाकिस्तान में, वो समझते हैं कि कश्मीर की वजह से फौज ने उनके ऊपर धावा बोला हुआ है, कश्मीर की वजह से। इस वजह से बहुत से लोग हैं जो कश्मीर को सपोर्ट नहीं करना चाहते, वो समझते हैं कि ये उनकी वजह से फौज इतनी ऊपर चढ़ी हुई है पाकिस्तान, तो अगर ये कश्मीर से हाथ धो जाएं तो शायद फौज भी चली जाए। मगर ये बहुत ही कमजोर सोच का नतीजा है। मगर मैं समझती हूँ कि बहुत जरूरी है कि पाकिस्तानी समझें कि ये कश्मीर का जो सिचुएशन है ये कैसे डेवलप होगा, कहाँ जाएगा,
تو سب سے بڑا سوال یہی ہے کہ اس حکومت کے ساتھ تو بہت کم امید ہے مجھے، مگر دوسری حکومتوں نے بھی اگر یہی کیا تو پھر معاملہ بہت گہرا، یہ اس میں بہت پرابلمس ہو جائیں گے، اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ پاکستان اور انڈیا کے لیے بہت ہی سیریس معاملہ پیدا کر سکتی ہے دنیا کے لیے. ہماری جو مشرف صاحب نے تھرو میاں خورشید محمود قصوری جو قصوری پلان ہے اس کے اوپر میرا پورا آرٹیکل ہے اور اس کتاب میں بھی اس کا ذکر ہے، جناح والی کتاب میں. وہ پرپوزل یہ تھا کہ ٹو انڈیپینڈنٹ کشمیر از آؤٹ، چوائس صرف انڈیا یا پاکستان، بٹ فار دا نیکسٹ 15 ایئرز میں حل تھا. کچھ لوگ کہتے ہیں 50 ایئرز، میں نے تو 15 ایئرز پڑھا ہے. اس لائن آف کنٹرول کو پرماننٹ بارڈر بنا دیا جائے، اس دوران ٹریڈ ریزیوم کرتی جائے، لوگوں کا آنا جانا کر دیا جائے، اور 15 سال کے بعد اس دوران میں کانفیڈنس بلڈنگ ایفرٹس ہوں، اور 15 سال کے بعد یا جتنے بھی وہ سال اسپیسیفائڈ ہیں بعد میں دوبارہ پوچھا جائے کہ کشمیر کے ساتھ کیا کیا جائے. اب وہ جب یہ پوری اسکیم چل رہی تھی تو آئی ہیو ٹاک ٹو خورشید محمود قصوری، آئی کین کلیم ہم ٹو بی اے فرینڈ. تو انہوں نے کہا کہ آئی ہیڈ ایوری باڈی آن بورڈ، بی جے پی بھی آن بورڈ تھی، کانگریس بھی آن بورڈ تھی، کشمیری سارے لیڈر آن بورڈ تھے، اور پاکستان آرمی بھی آن بورڈ تھی، اور پولیٹیشین بھی آن بورڈ تھے. تو دس واز گوئنگ ٹو بی اے ورکیبل سولوشن. لیکن وہاں پہ جب ہی وینٹ ٹو بامبے ٹو پریزنٹ ہز بک تو وہ مشہور ہے کہ ان کے ساتھ جو ان کے ہوسٹ تھے ان کا چہرہ آ کے کالا کر دیا وہاں کے شاید شیو سینا نے یا کچھ، تو وہاں سے پھر وہ بات میں ڈرا ہو گئی. لیکن اس کے بعد الیکشن جیت گئی بی جے پی. 2014 میں انہوں نے کہا کہ یہ الیکشن کا مدعا ہے، یعنی مینیفیسٹو کا حصہ ہے کہ وی ول امیلگمیٹ کشمیر انٹو انڈیا. اور پھر 2019 میں وہ جیت گئے اور انہوں نے یہ پھر اب فیصلہ کر لیا. میرے خیال سے اب بھی جو فیصلہ ہوگا یا ہو سکتا ہے جو پیسفل ہو وہ یہی ہوگا کہ دونوں، وہ تو تھا نا 15 ایئرس کے بعد ری نیگوشیٹ کریں گے. میں کہتا ہوں نو، لائک all and island, let India keep its Kashmir, we keep our Kashmir. لیکن یہاں پہ کشمیریوں کے لیے فریڈم آف موومنٹ انکویشنیبل ہو، اور بارڈر جو ہیں وہ واقعی پورس بنا دیے جائیں یا میننگ لیس بنا دیے جائیں، لیکن ٹیریٹری ان کی ہو. جس طرح دیکھنا یورپین یونین کے اندر دیر از اے سویڈش اسٹیٹ اور اس کی ٹیریٹری ہے، پھر ڈینمارک کی شروع ہو جاتی ہے. نارملی دے مین نتھنگ. I can sit here one day in Stockholm and drive all the way. وہ تو دوسری بات ہے، میں نے کار چلانی آج تک سیکھی نہیں ہے، بٹ آئی ایم گیونگ یو این ایگزامپل. آپ لسبون چلے جا سکتے ہیں اینڈ یو کین سیٹل دیئر، وہاں پہ نوکری کرو، بزنس کرو، بچے پیدا کرو، وہاں پہ سیٹل ہو جاؤ اف یو وانٹ. ہاں جی، وائی کانٹ دیٹ ورک فار اس؟ ایکچولی اگر آپ دیکھیں تو ہندوستان میں جتنے مسلمان ہیں نا، اور اگر ان کو اسلام کا پیار ہو تو ان کو اربوں سے جھڑکیں کھانے کی ضرورت نہیں ہے. اپنے شکلیں وہ، باتیں وہ، حرکتیں وہ ساری تو ادھر ہیں ہندوستان میں. کبھی ان کی انٹرسٹ انہوں نے کبھی نہیں دیکھا. جناح صاحب نے تو کہا کہ I will have them taste martyrdom and get smashed. تو اسلام کا پیار کہاں ہے یار؟ ذرا مجھے کنونس تو کرو. سر میں کون آپ کو کنوینس کرنے والا، لیکن کم از کم آئی ایم ہیپی ٹو رپورٹ ٹو یو اینڈ ایوری بڈی واچنگ رائٹ ناؤ کہ ڈاکٹر عائشہ جلال نے بھی ایگزیکٹلی یہی سولوشن دیا تھا کہ اس کو پورس بنا دو اور الٹیمیٹلی اس کو ارریلیونٹ کر دو. آخری سوال اگر آپ نام لے سکیں، آپ کے خیال میں پاکستان کے اندر موجودہ سیاست میں یہ کس لیڈر کے اندر کیپیسٹی ہے کہ وہ اسے اسپیئر ہیڈ کر سکے، اور انڈیا میں کس کے پاس ہے؟ تو بس ہم اسے کلوز کرتے ہیں. دیکھیں پاکستان کے اندر پولیٹیشنز کا تو مجھے پتا نہیں. شہباز شریف از اے بزنس مین اینڈ اے ویری سکسیسفل ون، لیکن از اے کشمیری. اب اس کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے. یہ تو کوئی پاکستان آرمی کا جنرل جو ہے نا، اس کے وزڈم سے ہی ہوتا ہے، کیونکہ پاکستان میں الٹیمیٹلی تو اگر آرمی مانے گی. سنا ہے کہ باجوہ صاحب جو ہیں وہ انڈیا کے پیس کے ساتھ خاصے پازیٹیو ہیں،
کشمیر پہ ان کی کیا پوزیشن ہے مجھے نہیں پتا, لیکن پہلے نارملائز تو ریلیشن شپ کر لو, ٹریڈ شروع کر دو, اس سے فائدہ لوگوں کو ہونا شروع ہو, تو پتہ لگے کہ کشمیر میں بھی اگر ہم ٹریڈ کریں گے تو فائدہ ہی ہوگا, تو لیٹس ڈو اٹ. اور اگر وہ بارڈر ایسے رہتا ہے یار کہ بارڈر تو ہے لیکن آپ آ جا رہے ہیں تو پھر واٹ از دا پنگا, کیا پرابلم کیا ہے؟ میں امرتسر جانا چاہتا ہوں, جلندھر جانا چاہتا ہوں, اگر میں وہاں آ کے جا کے اور پھر پاکستانی ہی رہوں تو واٹ از رانگ ود دیٹ؟ ساری دنیا تو یہی کر رہی ہے نا اب.